नई हल्का बंदियों पर शदीद एतराजात सामने आना शुरू हो गए हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से एतराजात पर सुओ मोटो लेने और सिंध की सूबाई इलेक्शन कमीशन मेंबर को ओहदे से हटाने का मुतालबा कर दिया है। एमक्यूएम ने इस हवाले से जल्द इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर करने का फैसला भी कर लिया है। इससे पहले एमक्यूएम वफ्द ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात की और इस मुलाकात में हल्का बंदियों और लेवल प्लेइंग फील्ड पर अपने तहफुजात रिजर्वेशंस इलेक्शन कमीशन के सामने रखे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात में मुतहदा वफ्द ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से इलेक्शन कमिश्नर सिंध और इलेक्शन कमीशन में मेंबर सिंध को तब्दील करने का मुतालबा कर दिया है। एमक्यूएम पाकिस्तान ने इल्जाम आयद किया है कि इलेक्शन कमिश्नर सिंध एजाज अनवर चौहान पीपल्स पार्टी के सरगर्म कारकुन हैं और अंदरूने सिंध मर्दमशुमारी में धांधली की गई है। सिंध की निगरान हुकूमत पर भी एमक्यूएम को कोई एतमाद नहीं। सिंध में नगमत का में इंतजार है। वो जो हुकूमत आई है वो निगरां नहीं है, वो पीपुल्स पार्टी के मफादात की निगरां नजर आती है और इसके असरात इलेक्शन कमीशन तक पहुंचते हुए नजर आ रहे हैं। हमें सिंध को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से बड़ी उम्मीद है, लेकिन कमबख्त यकीन नहीं आ रहा है। सिंध के जो नुमाइंदे यहाँ पर हैं वो पीपुल्स पार्टी के हलफ याफ्ता कारकुन है। ये हल्का बंदियों में जो कुछ हुआ है, लगता है कि पानी की तरह जो पैसा बह रहा है वो शायद इस इमारत में भी आ गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाने की भी तैयारी कर रहे हैं, लेकिन कैसे डालें पिटीशन? वेबसाइट पे अभी हल्का बंदियों के ऑर्डर अपलोड ही नहीं हुए। एमक्यूएम के संगीन इल्जामात के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जवाबी रद्द अमल में कहा है कि एमक्यूएम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हाथों इस्तेमाल हो रही है और निगरान सिंध हुकूमत आने के बाद तमाम अफसरान को तब्दील किया गया है। एमक्यूएम हमेशा इस्तेमाल है बहुत सारी जमातों के हाथों। मुस्लिम लीग नून एमक्यूएम को इस्तेमाल करना चाहती है 18वीं तरमीम के लिए, उसको नुकसान पहुंचाने के लिए, इस सूबा सिंध के अंदर जो अमन कायम हुआ है उसको खराब करने के लिए। एमक्यूएम जो है वो पीएसपी माफिया के नरगे में है। ये क्या सोच के उन्होंने मुस्तफा कमाल के हवाले क़यादत कर दी है कि जो आदमी एमक्यूएम की बुनियाद के खिलाफ बोलने लगा था, मुस्तफा कमाल के आने से एमक्यूएम पाकिस्तान का जो थोड़ा बहुत वोट बैंक बचा था वो भी फारिग हो गया। पीपल्स पार्टी की जानिब से एमक्यूएम को नून लीग के हाथों इस्तेमाल होने के इल्जाम के साथ साथ मुस्लिम लीग नून को भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। सईद गनी ने कहा कि नून लीग के अपने ही रहनुमा नवाज शरीफ की सियासत का जनाजा निकाल रहे हैं। ये जो टैग है जिसको बरमला पीएमएलएन के लोग कहते हैं लोगों को कि हाँ आज के लाडले हम हैं और अगली हुकूमत हमारी, अगला वजीर आजम नवाज शरीफ है, उनको पता नहीं है कि वो नवाज शरीफ की सियासत का जनाजा निकाल रहे हैं। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करती है तो सिर्फ पीपल्स पार्टी अपने लिए नहीं कहती, हम तमाम सियासी जमातों के लिए बात करते हैं कि जब इंतखाबात होने हों तो तमाम जमातों को यकसा माहौल मिलना चाहिए। कोई अगर ऐसा तासुर कहीं से उभरता है कि किसी शख्स को, किसी जमात को, किसी लीडर को नाजायज तरीके से हिमायत कहीं से मिल रही है ताकि वो इंतखाबात में जाए और कामयाब हो जाए, फिर वज़ीर आज़म बन जाए, ये पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुंचाएगा। नई हल्का बंदियों की वजह से कराची में एमक्यूएम का वोट बैंक मुतासर होने का खदशा है। एमक्यूएम ने कमाड़ी, बल्दिया, मलीर और कुरंगी समेत 13 हल्कों पर एतराजात उठा दिए हैं। हैदराबाद, सक्खर, मीरपुर खास, नवाब शाह और देही आबादी के साथ शहरी हिस्से को मिलाने पर एमक्यूएम ने अपनी रिजर्वेशंस नोट करा दी हैं। एमक्यूएम की जानिब से एतराजात उठाए गए हैं कि मुस्तफा कमाल के हल्के बल्दिया टाउन से 4 यूसीज को निकाल दिया गया है कि जिसकी वजह से एमक्यूएम को 35,000 वोटों का नुकसान होगा। इसी तरह नई हल्का बंदियों में हल्का NA 218 कासिमाबाद हैदराबाद की कौमी और सूबाई असेंबली के हल्कों को तब्दील किया गया है। टाउन कमेटी को तब्दील कर दिया गया है और लतीफाबाद को भी हल्का NA 219 से निकाल दिया गया है। इस पर भी एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी को एतराज है, लेकिन सिंध में नई हल्का बंदियों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्यादा वोट मिलने पर तहफुजात जाहिर किए जा रहे हैं इन एतराजात पर। मगर इलेक्शन कमीशन सिंध ने कराची की हल्का बंदियों पर एमक्यूएम के एतराजात मुस्तरद कर दिए हैं और हैदराबाद, ठट्टा और सांगड़ की हल्का बंदियों पर पीपल्स पार्टी के एतराजात को कबूल कर लिया है। एमक्यूएम एतराजात मुस्तरद होने के बाद अदालत से रुजू करने के लिए तो तैयार है, लेकिन अगर यह मामला अदालत जा पहुंचा तो इससे इंतखाबात में ताखीर के खदशात पैदा हो जाएंगे। इलेक्शन में इल्तवा की बाज़गश्त पहले से ही जारी है। अभी तक वजारत खजाना ने इलेक्शन कमीशन को मुख्तस फंड्स जारी भी नहीं किए और आज ही इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात के फंड्स की अदम फराहमी पर भी सेक्रेटरी खजाना को तलबी का नोटिस जारी किया है। इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात के लिए बजट में मजमूई तौर पर 42 अरब रुपए रखे गए थे, लेकिन अभी तक इलेक्शन कमीशन को फकत 10 अरब रुपए जारी हुए हैं। अगर इलेक्शन 8 फरवरी को होना है तो फिर वजारत खजाना को इलेक्शन कमीशन को फौरी तौर पर 17 अरब रुपए जारी करना होंगे। हमारे साथ पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कुंडी साहब मौजूद हैं। कुंडी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। एमक्यूएम के एतराजात मुस्तरद हो रहे हैं, जबकि आपके हैदराबाद, ठट्टा और सांगड़ की हल्का बंदियों पर आपके एतराजात को कबूल किया जा रहा है। ये आपको खुला तजाद दिख नहीं रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैंने आपका इंट्रो देखा, उसमें बयानात देखे, पूरे पाकिस्तान में डिलिमिटेशन हुई है, उसमें अपीलें हुई हैं।
سندھ میں ایم کیو ایم نے اعتراضات اٹھائے ہیں یا پی ایم ایل این نے اٹھائے ہیں، اس طرح ہمارے پارٹی کے دوستوں نے خیبر پختونخوا اور پنجاب میں بھی اٹھائے ہیں. وہاں پر اگر ہماری بات نہیں سنی گئی تو اس کا مطلب ہے کہ جن جن کی ہوئی ہے تو ہم سمجھیں کہ ان کے حق میں بات ہوئی ہے. پنجاب میں ریزرویشن ہے ہمارے لوگوں کو، کے پی میں ریزرویشن ہے ہمارے دوستوں کو کہ یہ ہوا ہے. لہٰذا اگر ایم کیو ایم کو اعتراض ہے وہ الیکشن کمیشن سے بھی ملے ہیں، ہائی کورٹ بھی جا رہے ہیں، فورم ہے. ہمارے دوست بھی فورم میں جائیں گے. اگر ہم کہیں گے الیکشن کمیشن نے ہماری بات نہیں سنی ہماری بات، ہم کہتے ہیں جو ہماری حلقہ بندی ہے خیبر پختونخوا میں ہمارے کچھ دوستوں نے جو شکایت کی ہے یا پنجاب میں کی ہے، تو ہم بولیں گے کیا وہاں پر جو ہے وہ پی ایم ایل این یا جے وائی یا کسی اور سر مگر آپ یہ بات سمجھ رہے ہیں نا، پیپلز پارٹی اب کو وہ سارے ووٹ مل جائیں گے سندھ میں کیونکہ فیوریبل کانسٹیٹیوئنسیز ہیں، جبکہ ایم کیو ایم ووٹ جو ہے وہ ڈیوائیڈ ہو جائے گا کراچی میں. مصطفیٰ کمال جو ہیں وہ بھی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، ان کا جو حلقہ ہے بلدیہ ٹاؤن، ادھر بھی 4 یو سیز جو ہیں وہ ایکسپیل کر دی گئی ہیں حلقے کے اندر سے. اس کی وجہ سے فقط اس کی وجہ سے ایم کیو ایم کو 35,000 ووٹس کا دھچکا لگ جائے گا. یو تھنک دیٹس اوکے؟ دیکھیں، اپیل کرنا کسی کا جمہوری حق ہے، ہمارا بھی حق ہے، ان کا بھی حق ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کے تو ابھی بھی اگر یہ کہتے ہیں کہ صوبائی حکومت یا جس پہ اعتراض کر رہے ہیں، گورنر صاحب کے ایم کیو ایم کے نہیں ہے، کیا اس کو وہ اون نہیں کرتے ہیں؟ گورنر صاحب موجود ہیں سندھ میں، وہ ان کے جو ہے وہ ان کی انٹرسٹ کو وہ سرو کرتے ہوں گے. ڈیفینیٹلی ان کی جماعت سے، ان کی جماعت کی نمائندگی کر رہے ہیں. مسئلہ گورنر کا نہیں ہے سر، مسئلہ ہے کہ ان کو کوئی اعتماد نہیں ہے الیکشن کمیشن آفیسرز میں اور کیئر ٹیکر سندھ گورنمنٹ کے اندر. ان کو یہ لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ یہ تمام طرح اپنا کام کر رہی ہے اور اپنا دباؤ اور پریشر ڈال کے اپنے کام کروا رہی ہے، اور پیپلز پارٹی جو ہے پورا ووٹ بینک متاثر کر دے گی ایم کیو ایم کا اربن ایریاز کے اندر سندھ میں. ایسے نہیں ہے. پھر ایسے 2018 میں ایم کیو ایم کے ساتھ کیا ہوا، 9-0 کی سیٹ بھی وہ ہار گئے تھے. اس کے بعد بلدیاتی الیکشن سے وہ دوڑ گئے تھے. اب وہ بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں، اگر الیکشن کے دوڑنے سے دوڑ رہے ہیں یا پی ایم ایل این اپنا سکور سیٹل کر رہی ہے کہ جو ان کے اوپر دھبا لاڈلے کا یا سلیکشن کا لگ رہا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ ایم پی ایم وہاں پر جا کر ان کا جو ہے وہ اس چیز کو کاؤنٹر کرے جا کے کراچی میں یا سندھ میں. تو اگر اس کو استعمال کر رہے ہیں وہ ان کا اپنا وہ ہے. لیکن جو چیزیں ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ تمام کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. مگر آپ کو لگتا ہے کہ جو ڈیمانڈ کی ہے انہوں نے ایم کیو ایم نے کہ چیف الیکشن کمشنر کو تبدیل کر دیا جائے اور الیکشن کمشنر جو سندھ کے ان کو بھی ممبر جو ہیں ان کو بھی چینج کر دیا جائے، یہ اپنی جگہ صحیح ہے؟ کیونکہ ٹرانسفر جو ہوگا الیکشن کمشنر سندھ کا اعجاز انور چوہان صاحب کا، کیا وہ ممکنات میں سے ہے ایٹ دس پوائنٹ؟ دیکھیے، پہلی بات تو اگر وہ چلے جاتے ہیں اس کے بعد کون آئے گا اور کون ان کو دوبارہ اپوائنٹ کرے گا؟ اپیلنٹ اتھارٹی کون ہے؟ پھر کیا ایم کیو ایم ان کو کرے گی؟ اپیلنٹ اتھارٹی تو یہی ہے نا کہ لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن بیٹھیں گے. تو اگر آپ لیڈر آف دی ہاؤس کہیں تو پھر وہ شہباز شریف صاحب ہوں گے، اور لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے وہ راجہ ریاض صاحب کو بٹھائیں گے. کے پی میں ایک پریکٹس ہوئی ہے چیف منسٹر کیئر ٹیکر چیف منسٹر کے لیے، جس میں لیڈر آف دی ہاؤس پرانے کو اور لیڈر آف دی اپوزیشن پرانے کو بلایا گیا تھا. تو اگر آپ یہ چیز مان بھی لیتے ہیں تو کیا آپ کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ پی ایم ایل این کا بندہ آ جائے؟ کیونکہ دونوں پی ایم ایل این ہو گئے نا ابھی. شہباز شریف صاحب پی ایم ایل این، راجہ صاحب آلریڈی جوائن کر چکے وہ پی ایم ایل این. تو کیا وہ یہ اس دوران دیکھیں، اور اگر ایم کیو ایم چلی گئی سندھ ہائی کورٹ جو کہ الیکشن کمیشن نہیں چاہ رہی کہ ادھر سے رجوع کیا جائے، کیا الیکشن بھی متاثر ہو سکتا ہے، ڈیلے ہو سکتا ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن ڈیلے ہو سکتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ فائز عیسیٰ صاحب کی موجودگی میں ایز اے چیف جسٹس میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن ملتوی ہو سکتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن کے لیے بالکل تیار ہے. اگر کوئی اور جماعت رائے فرار اختیار کرنا چاہتی ہے، الیکشن ڈیلے کے لیے کوئی کام کرنا چاہتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ناکام ہوں گے. الیکشن ڈیلے مجھے نہیں نظر آتا کہ الیکشن ڈیلے ہوگا. ٹی وی چینلز پہ مختلف جگہ پہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ جی ایسا ہو جائے گا یا ویسا ہو جائے گا. میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن ڈیلے ہوگا. بہت بہت شکریہ. فیصل کریم کنڈی ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ نے گفتگو سنی. ویری شارٹ بریک.